रब चाहता है कि वो तुमसे कुफ्र और शिर्क की गंदगी को दूर फरमाए। अब इसी में निशानी है रब का चाहना। रब चाहे और बात हो नहीं, रब चाहे और बात ये हो नहीं सकता। अब रब का चाहना तो बात इसी तरह है। अब निशानी क्या है? अहले बैत की शान तो ये है कि रब चाहता है उनके नजदीक कुफ्र और शिर्क की गंदगी ना आए। निशानी ये है उनमें कुफ्र और शिर्क की गंदगी नहीं होगी। बेशक कुफ्र और शिर्क की गंदगी नहीं होगी। महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, अल्लाह ताला जल्ल शानहू ने जिस तरह यहाँ शान भी बयान फरमाई और निशानी भी है। अब निशानी क्या है? निशानी ये है अहले बैत की कि उनमें कुफ्र और शिर्क की गंदगी ना। बेशक कुफ्र और शिर्क की गंदगी ना। दूसरी हदीस शरीफ बड़ी मशहूर हदीस महबूब के अहले बैत के मामले के अंदर जो शान पाक के बुखारी की हदीस है कोली में रखी है बुखारी से वाले दिन मेरे रजपाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पहले जामा चाहिए गल वास्ते हुजूर फरमाया एक पहली दिन के सफा 526 महबूब साहब ने फरमाया उनको मुहम्मदन इस आखिर बैत ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले आल रखो महबूब की आल के बाद सुभान अल्लाह सैयदी मुर्शदी सानदी ख्वाजा मोहम्मद कमरुद्दीन सियालवी सुभान अल्लाह। आप सरकार का एक मुरीद है। आप सरकार के नाल मस्जिद है ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਲਵੀ मस्जिद है मस्जिद ਦੇ ਵਿੱਚ नमाज ਦੇ ਜੋ ਹੈ असर की नमाज आई किसे तोहफा पेश किया नमाज से पहले नवा खुसा आप वो खुसा पा के मस्जिद तशरीफ ले गए। जब नमाज पढ़ के बाहर आए तो खुसे का रुख बदले आप पूछते ने अपने मुरीदों को संगियो ये खुसे का रुख क्या बदले? आप जनाब सैयद आले रसूल सुभान अल्लाह मैं बदले और मैं शादी के किस्मत चाल हो इस उस जुत्ती को सैयद हाथ लाया कमरुद्दीन बेरंज के सुभान अल्लाह। अज़मत और अदब इस तरह महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों। अब वो बात दूसरी हदीस जो है करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उन्होंने फरमाया मुख्तलिफ अहदीसां दे विच अल्फाज जेडे ने मुख्तलिफ ने यानी इस तरह की गल जेडी ओ पक्की जेडी हुजूर फरमाया मैं अपने बाद वादे विच जेड़ा मैं आपने मुख्तलिफ अहदीसां दे विच मिसाल के तौर पे एक हदीस शरीफ की किताब है मजमू ज़वाइद शरीफ इसके अंदर वो हदीस शरीफ जेडी है वो चंद तरीकों के नाल जिक्र की गई। एक तरीका उदे विचों अन ज़ैद इब्न साबित क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी तारिकुन फीकुम खलीफतैन इत्थे एक फरमाया। दूसरी जगह पे महबूब फरमाते मैं तुम्हें सकलैन छोड़कर जा रहा हूं मैं तुम्हें सकलैन छोड़कर जा रहा हूं दो चीजें तुम्हें छोड़कर जा रहा हूं कौन सी? उन्होंने फरमाया एक अल्लाह का कुरान है सुभान अल्लाह दूसरी मेरी अहले बैत सुभान अल्लाह दूसरी अहले बैत। अब महबूब ने फरमाया अल्लाह का कुरान जो है अल्लाह की रस्सी है बेशक सुभान अल्लाह की रस्सी और अपनी अहले बैत के बारे में हुजूर फरमाते हैं हदीस शरीफ में हुजूर फरमाया मैं तुम्हें अल्लाह की याद दिलाता हूं अपने अहले बैत के नाम अल्लाह की याद दिलाता हूं अपने अहले बैत के नाम और मेरी अहले बैत इन दोनों को शामिल हो गए तो गुमराह कभी ना बेशक सुभान अल्लाह कभी ना। अब ये शान है अहले बैत बेशक सुभान अल्लाह ये अहले बैत की शान है ये शान है अहले बैत की कि वो फरमा रहे फिर ये कुरान के साथ रहेंगे बेशक और लफ्ज़ लाम ताकीद नफी के लिए आता है। वो फरमाया ये कभी जुदा ना होंगे लफ्ज़ के हरगिज़ जुदा ना होंगे यहाँ तक कि मेरे हौज तक आ जाए सुभान अल्लाह यहाँ तक कि मेरे हौज तक आ जाए। तो ये शान है महबूब ने बयान फरमाई इनको थामे रखना ये शान बयान फरमाई कुरान इनके साथ है ये शान बयान फरमाई। अब निशानी क्या है आले बैत की? निशानी ये है आले बैत की कि कयामत तक ये कुरान से जुदा ना हो जाए तो आले बैत ना हो। बेशक सुभान अल्लाह। और उस पर एक और
کافی جو کہ حافظ ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ، یہ کتاب ہے جامع العلوم والحکم، انہوں نے ایک حدیث لکھی ہے جس میں حضور نے فرمایا جس کا نسب پیچھے چھوڑ دے، جس کا عمل پیچھے چھوڑ دے نسب آگے نہ لے جائے گا۔ اس حدیث کی شرح کریں گے، یعنی کہ اب سید کی تعلیم ضروری ہے، سید کی تعلیم ضروری ہے، لیکن یہ شان ان اہل بیت کی ہے جو محبوب کے ساتھ ہیں۔ بعد والے اس طرح کو امام اعلیٰ شان والے وہ بھی بڑے کمال کے ہیں، لیکن آج اگر کوئی اس طرح ہو کہ وہ سید کہلاتا ہو اور وہ سید کہلانے کے باوجود وہ کلمہ مصطفیٰ کریم کا چھوڑ دے مرزائی ہو جائے، پھر وہ شان کو کھو بیٹھا، وہ شان کو کھو بیٹھا ہے۔ وہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، اور آپ نے شان کیسی عطا فرمائی ہے کہ نہیں اس وقت غور کیتا ہے اللہ تعالیٰ نے سید کو کیسی شان عطا فرمائی ہے۔ جیڑا مطلب مقام ہوتا ہے نا، پوری بڑے خطرے ہی ہوتے ہیں، بے شک بڑے خطرے بھی ہوتے ہیں۔ محبوب بھی ایک بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ محبوب دی اہل بیت، یہ محبوب دی امت، بے شک بولو آواز ہے سبحان اللہ، ایک محبوب کی ذات، دوسرا محبوب کی آل، تیسرا محبوب کی امت، اب محبوب کی ذات، محبوب کی آل، محبوب کی امت، اب ایک مسئلے کے ساتھ وہ مسئلہ بھی سمجھ آ جائے اور تھوڑی شان کی بات بھی ہو جائے۔ اب حضور کی جو ذات ہے، پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے، محبوب کی کیا شان ہے؟ حضور کی یہ شان ہے کہ حضور کو نہ اپنی امت کو زکات دے سکتے ہیں، نہ اپنی امت سے زکات لے سکتے ہیں، سبحان اللہ، دے نہیں سکتے، سارے محبوب دے غلام دے، لے نہیں سکتے، اوگا لگا سمجھ۔ محبوب کی جو اہل بیت ہے زکات دے سکتی ہے، لے نہیں سکتی، دے سکتی ہے۔ اور حضور کی جو امت ہے وہ اگر صاحب نصاب ہو تو زکات دے سکتا ہے، اور اگر صاحب نصاب نہ ہو فقیر مسکینوں کو زکات لے سکتا ہے۔ تو آپ نے ان کو یہ شان عطا فرمائی ہے کہ یہ محبوب کی امت محبوب کی آل کی طرح نہیں ہے، اور محبوب کی آل محبوب کی طرح نہیں ہے، یعنی کہ ان کو رب نے شان عطا فرمائی ہے مصطفیٰ کریم کا صدقہ۔ اب نہ تو یہ ان کے حضور کی امت کی طرح ہیں، نہ محبوب کی طرح ہیں، خود کو محبوب کی طرح سمجھ کے حضور کی امت کو نہ تو امت ہی کہہ سکتے ہیں اور نہ محبوب کی امت کی طرح بن کر لوگوں سے زکات مانگ سکتے ہیں۔ وہ نبی کا درجہ ان سے اوپر، نہ نبی بن سکتے ہیں نہ محبوب کی امت کی طرح بن سکتے ہیں۔ پتہ چلا رب نے ان کو لوگوں کے سامنے یہ شان عطا فرمائی ہے تاکہ پتہ چلے یہ مصطفیٰ کریم کی آل ہے۔ سبحان اللہ، اللہ یا حق یا محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، اہل بیت کی شان تذکرہ حال ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑا مقام عطا فرمایا، ادب بڑی سے۔ اب اگر کوئی سید کہلائے اور وہ راہ حق سے ہٹ جائے، بیٹا آدم علیہ السلام کا ہے، آدم علیہ السلام کی راہ سے ہٹا ہے تو اللہ تعالیٰ نے باپ کا مقام نہیں دیکھا، اسے دوری کر دی۔ بیٹا نوح علیہ السلام کا ہے، باپ کے راستے سے ہٹا ہے، رب رسول کے راستے سے ہٹا ہے، اللہ تعالیٰ نے دوری کر دی۔ بلکہ قرآن میں فرمایا لیس من اہل، اور محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، یہ مقام ہے سید کا مقام۔ عملی طور پر مثال کے طور پر اب لوگوں میں سے کوئی بندہ نماز نہیں پڑھتا، عقیدہ اس کا صحیح ہے، اسے کہتے ہیں یار کہ نماز پڑھ سے کسی دوست سمجھاتے ہیں، اب ان سے یہ صحیح عقیدہ ہے نماز نہیں پڑھتا تو بندہ اس عمر کی وجہ سے اس کی توہین نہ کرے، بے شک یاد رکھیں اس کی توہین نہ کرے، لیکن اگر اس کے عقائد میں خرابی آ جائے، اگر اس کے اب یہ فتاوی رضویہ شریف ہے، فتاوی رضویہ شریف میں اعلیٰ سرکار نے اسی طرح فرماتے ہیں سید سنی صحیح مذہب اس کی تعلیم لازم ہے، بے شک اس کی تعلیم لازم ہے۔ اب اگر اس کی بات مذہبی کفر کی حد تک پہنچ جائے تو
پھر اس کے لیے کیا حکم ہے؟ فرمایا پھر تعلیم حرام ہو جاتی ہے، سیادت ہی نہیں رہتی، اپنا تعلق پاک مصطفیٰ نے توڑ بیٹھے۔